अस्सलाम वालेकुम। इलाकाई खबरों के साथ मैं हूं महा इकबाल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। घरेलू तनाज़ा सियालकोट थाना गोकी के इलाके में शोहर ने बीवी को कत्ल करने के बाद खुदकुशी कर ली। घरेलू हालात की वजह से दोनों मियां बीवी में अक्सर झगड़ा रहता था। अहले इलाका का बयान। वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ का डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल ननकाना साहिब का अचानक दौरा। सफाई के नाकिस इंतजामात पर अस्पताल इंतजामिया की सरजनिश। DHO और MS समेत 5 अफराद की मुअत्तली के अहकामात जारी। जामपुर केनाल का पुल खस्ता हाली का शिकार। अवाम की जिंदगी खतरे से दो चार। इंतजामिया खामोश तमाशाई। शहरियों का आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालिबा। खुशाब का सबसे बड़ा कब्रिस्तान जंगल का मंजर पेश करने लगा। हर तरफ खुश्क घास के डेरे। शहरियों के लिए अपने प्यारों की कब्रों को तलाश करना भी मुश्किल हो गया। और उग्गी में जारी 5 रोजा सकाफती मेला तमाम तरानायां समेटते हुए इख्तिताम पजीर। तकरीब के आखिरी रोज फुटबॉल और वॉलीबॉल समेत दीगर खेलों के मुकाबले शायकीन महजूज। का बाकायदा आगाज करते हैं। सियालकोट थाना अगोकी के इलाके में शोहर ने घरेलू तनाज़ा पर बीवी को कत्ल करने के बाद खुदकुशी कर ली। पुलिस ने लाशों को तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया। घरेलू तनाज़ा पर फायरिंग करके 32 साला तनवीर ने अपनी 28 साला बीवी सफीरा को कत्ल करने के बाद खुद को गोली मारकर खुदकुशी कर ली। मकतूलीन की 7 साल कबल शादी हुई थी और मुजफ्फरपुर में किराए के मकान पर रिहाइश पजीर थे। घरेलू हालात पर दोनों मियां बीवी में अक्सर झगड़ा रहता था। आज सुबह तनवीर ने गुर्बत के हाथों मजबूर होकर बीवी को मारने के बाद अपनी भी जिंदगी का खात्मा कर लिया। वज़ीर आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ का डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल ननकाना साहिब का अचानक दौरा। सफाई के नाकिस इंतजामात पर अस्पताल इंतजामिया की सरजनिश। DHO, MS, DHQ, एक्टिन पब्लिक हेल्थ और 2 स्टाफ मेंबर्स को मुअत्तल कर दिया। वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने गुज़श्ता रोज डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल ननकाना साहिब का अचानक दौरा किया, जिसके दौरान उन्होंने अस्पताल में सफाई के नाकिस सूरत हाल पर इंतजामिया की सरजनिश की। वज़ीर आला पंजाब ने DCO और दीगर ऑफिसर से होने वाली वीडियो कॉन्फ्रेंस के दौरान डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हेल्थ मोहम्मद अकरम चौधरी, MS DHQ डॉक्टर शबीर अहमद, DHQ के स्टाफ नर्स साजिदा और डिस्पेंसर अब्दुल लतीफ, जबकि 16 करोड़ रुपए की ग्रांट जारी होने के बावजूद सीवेज के मंसूबे पर बर वक्त काम शुरू न करने पर एक्सियन पब्लिक हेल्थ जावेद परवेज को मुअत्तल करने के अहकामात जारी कर दिए। इलाका पछाद और दाजुल शहर से मिलाने वाला जामपुर केनाल का पुल खस्ता हाली की वजह से किसी भी वक्त बड़े हादसे का सबब बन सकता है, जबकि इंतजामिया ने चुप साथ रखी है। शहरियों ने आला हुकाम से नया पुल बनाने का मुतालिबा कर दिया है। मजीद जानते हैं वकार अहमद की इस रिपोर्ट में। महकमा हाईवे की मुबैना अदम तवज्जो के बायस इलाका पचाद और दाजल शहर से मिलाने वाला जामपुर किनाल का ये वाहिद पुल इंतहाई खतरनाक सूरत अख्तियार कर चुका है। इस खतरनाक पुल में बड़े बड़े गड्ढे पड़ चुके हैं। इस पुल के पिल्लर खस्ता होने के साथ साथ इनमें दरारें भी पड़ चुकी हैं, जबकि इस मसरूफ तरीन पुल के ऊपर से रोजाना हजारों की तादाद में गाड़ियों की आमदोरफ्त का सिलसिला रहता है। मकामी लोगों ने ट्रैफिक गुजारने के लिए इन गड्ढों को आर्जी तौर पर मुख्तलिफ किस्म के नाकिस मटेरियल से भरा हुआ है, जो किसी भी वक्त ये पुल गिरकर बड़े हादसे का सबब बन सकता है। अहले इलाका ने वजीर आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से फिलफौर नया पुल तामीर कराने का मुतालबा किया है। कैमरामैन मोहम्मद नोमान के साथ वकार अहमद, कोहे नूर, न्यूज जामपुर।
خوشاب کا سب سے بڑا مرکزی قبرستان جنگل کا منظر پیش کرنے لگا۔ ہر جانب خشک گھاس کی ڈیرے، شہریوں کے لیے اپنے پیاروں کی قبروں کو تلاش کرنا بھی مشکل ہو گیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں عارف ندیم پاشا۔ 1 لاکھ سے زائد آبادی کے شہر کے لیے بنا ہوا سب سے بڑا مرکزی قبرستان جنگل کا منظر پیش کرنے لگا۔ لوگوں کے لیے اپنے پیاروں کی قبریں تلاش کرنا مشکل ہو گیا۔ قبرستان میں ہر طرف جڑی بوٹیاں اگی ہوئی ہیں، جن کی سالہ سال سے کٹائی کا مناسب بندوبست نہ ہونے کے باعث قبریں نظر آنا بند ہو گئی ہیں۔ ان بڑی ہوئی جڑی بوٹیوں کی وجہ سے قبرستان میں پیدل چلنے والوں کے لیے راستہ تلاش کرنا بھی دشوار ہو گیا ہے، جبکہ قبرستان کا مرکزی گیٹ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے کی وجہ سے قبرستان میں ہر طرف آوارہ جانور آزادانہ گھومتے ہوئے اور قبروں کی بے حرمتی کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ جانور کھلے عام اندر پھیر رہے ہیں، گیٹ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور پاس سے گزرنے والے گندے نالے کا پانی قبرستان میں داخل ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے قبریں بیٹھ گئی ہیں اور ہم نے اپنے پیاروں کی قبروں کی پہچان تک ممکن نہیں رہی۔ جبکہ دوسری طرف بڑھتی ہوئی آبادی کی وجہ سے قبرستان میں تدفین کے لیے جگہ بھی کم پڑ گئی ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو اپنے پیاروں کی تدفین قبرستان سے باہر کرنا پڑتی ہے۔ قبرستان میں لائٹنگ کا بھی کوئی مناسب انتظام نہیں ہے، جس کے باعث لوگوں کو رات کے اوقات میں اپنے پیاروں کی تدفین کرنے میں شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ نسیم کلوندے قبرستان جڑا جوہر آباد دا سب تو بڑا قبرستان ہے، اتنی ناقص حالات ہے کہ اگر بارش آ ونجے تو اتنی قبراں دے جناب قبراں نظر ہی نہیں آنی۔ اس کے ساتھ ساتھ بعض افراد نے قبرستان انتظامیہ کے ساتھ ملی بھگت کر کے قبرستان میں 4 دیواریاں بنا کر قبضہ جما رکھا ہے، جو ضلعی انتظامیہ کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ مقامی لوگوں نے اس تمام تر صورتحال پر شدید احتجاج کرتے ہوئے اعلیٰ حکام سے فوراً نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین علی رضا کے ساتھ عارف ندیم پاشا، کوئی نور نیوز۔ اگی میں 5 روزہ ثقافتی میلہ تمام ترانیاں سمیٹتے ہوئے اختتام پذیر ہو چکا ہے۔ تقریب کے آخری روز فٹ بال، والی بال سمیت دیگر کھیلوں کے مقابلے کروائے گئے۔ مزید جانتے ہیں گفتار احمد کی اس رپورٹ میں۔ اگرور تناول کلچرل فیسٹیول 5 روز تک اگی میں خوشیوں اور رنگینیاں بکھیر کر اختتام پذیر ہو گیا۔ فیسٹیول کے آخری روز الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی ضلع نائب ناظم مانسہرہ غلام مرتضیٰ صاحب تھے، جبکہ دیر سے تحصیل ناظم منڈا سید علی حسن شاہ نے خصوصی طور پر اس تقریب میں شرکت کی۔ عوام کی طرف سے تحصیل کونسل کی اس کاوش کو بے حد سراہا گیا اور آئندہ بھی اس قسم کے فیسٹیول منعقد کرتے رہنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے تحصیل کونسل، تحصیل ناظم راجہ بشیر اور نائب ناظم قاضی زاہد اللہ کو فیسٹیول کے کامیاب انعقاد پر خراج تحسین پیش کیا۔ فیسٹیول کے اختتام پر نمایاں کارکردگی دکھانے والے افراد کو انعامات اور اسناد سے نوازا گیا۔ اس فیسٹیول کے انعقاد میں ٹی ایم اے اگی، جے آئی یوتھ اگی اور پرائیویٹ ایجوکیشن نیٹ ورک پین اگی نے کلیدی کردار ادا کیا۔ ثقافتی میلے کا انعقاد تحصیل حکومت کا ایک خوشائن اقدام ہے، جس میں سیرت کانفرنس ٹور کالج کے طلباء کے درمیان تقریری نعتیہ مقابلے کرائے گئے اور اس کے علاوہ ثقافتی شو پیش کیے گئے۔ اس پر میں تحصیل ناظم راجہ بشیر، نائب ناظم زاہد اللہ اور ٹی ایم او عرفان خان اور ان کی جملہ ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ کیمرہ مین عاقف رحمان کے ساتھ گفتار احمد، کوہ نور نیوز، اگی۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی۔ آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں فیصل آباد کی، جہاں بچوں کے عالمی دن کے حوالے سے لیڈی باغ میں ایک تقریب منعقد کی گئی، جس کا اہتمام فیصل آباد گرل گائیڈ ایسوسی ایشن کی طرف سے کیا گیا۔ تقریب میں بچوں نے دل فریب ملبوسات زیب تن کر رکھے تھے۔ پروگرام میں مختلف قسم کے کھیلوں کے مقابلوں کا انعقاد کیا گیا، جن میں بچوں نے بھرپور حصہ لیا اور پینٹنگز بھی کی گئیں۔ تقریب میں سیاسی اور سماجی شخصیات نے بھی شرکت کی اور بچوں کی حوصلہ افزائی کی۔ شرک پور شریف میں سی ای او لیسکو واجد قاسمی کی ہدایت پر لیسکو سب ڈویژن میں عملے کو حفاظتی سامان اور یونیفارم دیا گیا۔ مزید جانتے ہیں محمد امیس خان کی اس رپورٹ پہ۔ سی ای او واجد قاسمی کی ہدایت پر لیسکو سب ڈویژن شرک پور میں عملے کو سیفٹی اشیاء فراہم کی گئیں، جن میں ہیلمٹ، تمام اوزار اور نئی یونیفارم، جس میں پینٹ، شرٹ اور شوز شامل ہیں۔ ایس ڈی او لیسکو شرک پور غلام مسلیم نے میڈیا کو بتایا کہ ہمارے پاس 14 لائن مین، 43 اسسٹنٹ لائن مین اور 2 ایل ایس ہیں، جن کو نئی یونیفارم فراہم کر دی گئی ہے۔ اب عملے کا ہر شخص یونیفارم میں اپنی ڈیوٹی سر انجام دے گا۔ اس موقع پر چیئرمین محمد شمون، وائس چیئرمین محمود طاہر، جنرل سیکرٹری محمد عمران اور جوائنٹ سیکرٹری امیر علی بھی موجود تھے۔ کیمرہ مین فضل حبیب خان کے ساتھ محمد امیس خان، کوہ نور نیوز، شرک پور۔
चकवाल में रोड सेफ्टी आगाही मुहिम के हवाले से मोटरवे पुलिस के ज़ेर एहतमाम वॉक का एहतमाम किया गया, जो यादगार शोहदा चौक से शुरू होकर कम्युनिटी सेंटर पर अख्ताम पजीर हुई। रैली की क़यादत SSP मोटरवे पुलिस, DCO और DPO चकवाल ने की। रैली में रेस्क्यू 1122 के अलावा दीगर महकमों और सिविल सोसाइटी के लोगों ने शिरकत की। शुरका ने अपने हाथों में प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठा रखे थे, जिन पर रोड सेफ्टी के हवाले से एहतियाती तदाबीर दर्ज थी। मुकर्ररी ने खिताब करते हुए कहा कि वॉक का मकसद अवाम में रोड सेफ्टी के हवाले से आगाही देना है, ताकि ट्रैफिक हादसात में कमी लाई जा सके। पाकिस्तान में हर साल 12,000 अफराद ट्रैफिक हादसात में हलाक हो जाते हैं। हादसात की शरह में कमी लाने के लिए मोटरवे पुलिस और रेस्क्यू के ताउन से बहावलपुर में रोड सेफ्टी के हवाले से आगाही वॉक का एहतमाम किया गया। रिपोर्ट कर रहे हैं बहावलपुर से जावेद खान। बहावलपुर में नेशनल हाईवे मोटरवे की जानिब से सराकी चौक तो चौक फारा तक रोड सेफ्टी के हवाले से अवाम में ट्रैफिक कानून के शऊर की आगाही के लिए वॉक निकाली गई। वॉक में सेक्टर कमांडर नेशनल हाईवे एंड मोटरवे रहीमर खान, अब्दुल खलीक, डिस्ट्रिक्ट मैनेजर टोटा बहावलपुर मोहम्मद जाहिद, डिस्ट्रिक्ट पुलिस, स्कूल व कॉलेज के तुलबा, सिविल सोसाइटी, ड्राइवर्स की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पाकिस्तान में हर साल 12,000 अफराद ट्रैफिक हादसात में हलाक हो जाते हैं। उन्होंने कहा दौरान ड्राइविंग सीट बेल्ट और हेलमेट के इस्तेमाल को यकीनी बनाया जाए, इससे हादसात में कई गुना कमी वाक़या हो सकती है। दौरान ड्राइविंग मोबाइल फोन का इस्तेमाल किसी भी बड़े हादसे का सबब बन सकता है। उन्होंने कहा कि सड़कों पर 85% से ज्यादा हादसात की वजह ड्राइवर खुद होते हैं। हमें मुतआद और जिम्मेदार ड्राइविंग करनी चाहिए। यकजहती का पैगाम आवाम को देना चाहते हैं कि रोड सेफ्टी जो है इसमें हम सब शराकतदार हैं और रोड सेफ्टी हम सब के लिए अहम है। रोड सेफ्टी के हवाले से हम आवाम को सिर्फ एक ही मैसेज देना चाहते हैं कि रोड सेफ्टी का मतलब है एक दूसरे की इज्जत करना। रोड यूज़र एक कम्युनिटी है और इस कम्युनिटी में तमाम लोग जब तक एक दूसरे की इज्जत नहीं करेंगे, यानी अपने हक पर दूसरे को फोकियत नहीं देंगे, जिस तरह हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में अपने से बड़ों को इज्जत देते हैं, अहमियत देते हैं, इसी तरह सड़क पर भी हमें चाहिए कि दूसरे रोड यूजर की इज्जत करें, उसकी जानो माल को मुकद्दम समझें। कैमरामैन खुरम साद के साथ फजल जुवैद खान, कोहिनूर न्यूज़, बहावलपुर। खबरों में भी हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चहलम के मौके पर असगरिया इमाम बारगाह खोकर मोहल्ले में एक मजलिस मुनक्किद की गई, जिसमें अज़ादारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। जाकिर मौला बख्श मुर्तज़ाई का खिताब करते हुए कहना था कि शोहदाए करबला ने अपनी जानों का नजराना देकर इस्लाम को बचाया और हमेशा अमन और भाईचारे का दर्स दिया। हमें भी चाहिए कि हम भी हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बताए हुए रास्ते पर अमल पैरा हों। और इस मौके पर अज़ादारों ने नौहाखारी और सीना कोबी का सिलसिला भी जारी रखा। इस मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए और बारगाह के अतराफ में तमाम रास्तों पर पुलिस की भारी नफरी मौजूद रही। इलाकाई खबरों से इतना ही और अब आप कोहिनूर की न्यूज जज्बा FM नेटवर्क, बुरवाला, मुजफ्फरगढ़, खुशाब, कसूर और मंडी बहाउद्दीन से बराह रास्त सुन सकते हैं। मज़ीद खबरों की तफसीलात के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज।